बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। सजदा सहू का मुकम्मल तरीका क्या है? अल्लाह पाक कमी पेशी मुआफ फरमाए। नाजरीन, नमाज पढ़ने के दौरान अगर शुबा हो जाए कि मैंने 4 की जगह 5 रकत पढ़ी हैं या 4 की जगह 3 पढ़ी हैं या कोई चीज नमाज में रह गई है या ज्यादा पढ़ ली है जिसका सिर्फ शक है, यकीन नहीं, ऐसी सूरत में सजदा सहू वाजिब है या नहीं? सहू के मायने हैं भूल जाना, यानी नमाज में भूल कर कोई कमी या ज्यादती हो जाए तो उसका अजाला सजदा सहू के जरिए किया जाता है। जैसा कि हमने लिखा है कि रकात के बारे में शुबा हो जाए कि कितनी पढ़ी हैं, तो ऐसी सूरत में सजदा सहू जरूरी है। मसलन अगर ये शक है कि 3 पढ़ी हैं या 4, तो 1 रकत मजीद पढ़कर सजदा सहू कर ले। ऐसे या तो इसकी 4 पूरी हो जाएंगी और या एक ज्यादा यानी 5 हो जाएंगी। दोनों सूरतों में सजदा सहू कर लेना काफी है। सजदा सहू करने की सही और बेहतर शक्ल यह है कि आखिरी तशहुद में अत्तहियात, दुरूद शरीफ और दुआ पढ़ने के बाद सलाम फेरने से पहले 2 जायद सजदे करे, जिस तरह के आम रकात में 2 सजदे किए जाते हैं, और फिर मजीद कुछ बढ़े बगैर सलाम फेर दे। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ोहर या असर की नमाज पढ़ाई और 2 रकत पढ़कर सलाम फेर दिया। बाज सहाबा नमाज पढ़कर मस्जिद से बाहर आ गए और कहने लगे कि नमाज हो गई। एक सहाबी ज़ुल्लुद्दीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज की कि क्या आप भूल गए या नमाज कम हो गई है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ना मैं भूला हूं और ना ही नमाज कम हुई है। फिर आपने सहाबा कराम से पूछा कि क्या ज़ुल्लुद्दीन सच कहता है? तो उन्होंने कहा, हाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे बढ़े और छूटी हुई नमाज पढ़ी, फिर सलाम फेरा, फिर 2 सजदे किए, फिर सलाम फेरा। जो शख्स 4 रकत की जगह 3 पढ़कर सलाम फेर दे, फिर जब उसको मालूम हो जाए कि मैंने 3 रकत पढ़ी हैं, तो ख्वाह वो घर भी चला जाए और बातें भी कर ले, तो फिर भी वो 1 रकत जो रह गई थी पढ़ेगा। उसको सारी नमाज पढ़ने की जरूरत नहीं। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई नमाज पढ़ता है तो शैतान उसकी नमाज में शुबा डालता है। उसको याद नहीं रहता कि कितनी रकतें पढ़ी। जब तुम में से किसी को ऐसा इत्तेफाक हो तो बैठे बैठे 2 सजदे करे। 3 या 4 रकत वाली फर्ज या वाजिब नमाज में 2 रकत पढ़कर बैठना भूल गया, लेकिन खड़े होने लगा तो अगर निचला आधा धड़ अभी सीधा नहीं हुआ हो, यानी टांगें सीधी ना हुई हो, तो बैठ जाए और अत्तहियात पढ़े और फिर खड़ा हो। ऐसी सूरज में सजदा सहू वाजिब नहीं। लेकिन अगर नीचे का आधा धड़ सीधा हो गया हो तो अब ना बैठे बल्कि खड़ा होकर 4 रकतें पढ़ ले, फकत अखीर में बैठे, और इस सूरत में सजदा सहू वाजिब होगा। अगर सीधा खड़ा होने के बाद फिर लौट आएगा और अत्तहियात पढ़ेगा तो गुनहगार होगा और सजदा सहू करना भी वाजिब होगा। अगर नमाज में कई भूल ऐसी हो जाएं जिससे सजदा सहू वाजिब हो जाता है, तो सब गलतियों की तरफ से 1 मर्तबा सजदा सहू यानी 2 सजदे कर लेना काफी हो जाएगा। अगर सजदा सहू करने के बाद फिर कोई भूल हो जाए तो भी पहले किया हुआ सजदा सहू काफी है, दोबारा करने की जरूरत नहीं। जब नमाजों में अलहम्द शरीफ के बाद कोई सूरत पढ़ना वाजिब है, अगर उनमें सूरत मिलाना भूल गया तो सजदा सहू करना जरूरी है। हदाया फर्ज नमाज की पहली 2 रकतों में सूरत मिलाना भूल जाए तो बाद की 2 रकतों में सूरत मिलाए और सजदा सहू करे। अगर पहली 2 रकतों में से किसी एक में सूरत मिलाना भूल जाए तो आखिरी 2 रकतों में से एक में सूरत मिलाए और सजदा सहू करे। अगर ना पहली 2 रकतों में सूरत मिलाई और ना आखिरी 2 में मिलाई और बाद में याद आने पर सजदा सहू कर लिया, तब भी नमाज हो जाएगी। 3-4 रकत वाली नफल नमाज में पहले क़दा में अत्तहियात के बाद दुरूद शरीफ पढ़ना भी जायज़ है। इसलिए नफलों या गैर मुअक्कदा सुन्नतों के दरमियानी क़दा में अगर कोई भूले से दुरूद शरीफ पढ़ दे या अत्तहियात 2 दफ़ा पढ़ जाए तो सजदा सहू वाजिब नहीं होगा। अगर अलहम्द के बाद बक़द्र ज़रूरत क़िरात कर चुकने के बाद
صورت میں کہیں اٹک جائے اور یاد نہ آتا ہو تو فوراً رکوع کر دینے سے سجدہ سہو واجب نہیں ہوتا۔ شامی وغیرہ اگر نماز پڑھتے پڑھتے درمیان میں کسی جگہ رک گیا اور کچھ سوچنے لگا، اور سوچنے میں کم از کم اتنی دیر لگی کہ جس میں 3 بار سبحان اللہ کہنے میں لگتی ہے، تو اخیر میں سجدہ سہو کرے۔ سورت کو 2 دفعہ پڑھنے پر سجدہ سہو نہیں ہے، اور اتحیات اگر پہلے قدا میں دوبارہ پڑھی ہے تو سجدہ سہو واجب ہوگا، اور اگر آخری قدا میں پڑھی ہے تو واجب نہ ہوگا۔ فرض، واجب اور سنت موقدہ نماز کے پہلے قدا میں اتحیات کے بعد بھولے سے درود شریف پڑھنے لگا تو کم از کم اللہم صلی علی محمد یا زیادہ پڑھ دے، تو جہاں یاد آئے وہیں سے چھوڑ کر کھڑا ہو جائے اور اخیر میں سجدہ سہو کرے۔ مراکی وغیرہ اگر نماز میں کسی جگہ غلط کو درست کر کے صحیح پڑھ دیا تو نماز ہو گئی اور سجدہ سہو واجب نہیں ہوتا۔ البتہ اگر پوری الحمد شریف پڑھ کر پھر تمام سورت لوٹائے تو سجدہ سہو واجب ہے۔ کبیری اگر آہستہ آواز والی فرض نماز میں کوئی شخص بلند آواز میں قرات کر دے، یا بلند آواز والی نماز میں امام آہستہ آواز سے قرات کرے، تو اس کو سجدہ سہو کرنا چاہیے۔ البتہ اگر اتنی تھوڑی قرات کی جو نماز صحیح ہونے کے لیے کافی نہ ہو، مثلاً 2-3 لفظ بلند یا آہستہ پڑھا دیے، تو سجدہ سہو لازم نہیں آتا۔ فتویٰ قاضی خاں اگر 3 یا 4 رکعت والی نماز میں 2 رکعت پڑھ کر قدا میں بھولے سے ایک طرف یا دونوں طرف سلام پھیر دیا، تو جب تک نماز توڑنے والی کوئی بات نہ ہو جائے، یاد آنے پر فوراً کھڑا ہو جائے اور بقیہ رکعت یا رکعتیں پڑھ لے اور اخیر میں سجدہ سہو بھی کرے۔ درالمختار اگر 4 رکعت کی نیت باندھی اور تیسری رکعت پر سلام پھیر دیا، اور پھر کوئی ایسی بات ہو گئی جس سے نماز جاتی رہتی ہے، مثلاً بول پڑا یا سینہ قبلہ کی جانب سے پھر گیا، تو 2 رکعت نفل ہو گئیں اور ایک بیکار گئی اور نماز پھر سے پڑھے۔ درالمختار اگر 4 رکعت والی نماز میں بھولے سے پہلی یا تیسری رکعت میں تشہد کے لیے بیٹھ گیا اور 3 دفعہ سبحان اللہ کہنے کی مقدار میں دیر لگ گئی، یا التحیات للہ والصلوات پڑھ دیا تو سجدہ سہو واجب ہو گیا، لیکن اگر اس سے کم پڑھا یا کم وقت بیٹھا تو سجدہ سہو واجب نہیں۔ اگر وتر کی تیسری رکعت میں دعائے قنوت پڑھنا بھول گیا اور جب رکوع میں چلا گیا تب یاد آیا، تو اب لوٹ کر دعائے قنوت نہ پڑھے بلکہ نماز کے آخر میں سجدہ سہو کر لے۔ لیکن اگر رکوع میں جانے کے بعد پھر لوٹ کر دعائے قنوت پڑھے گا تو گناہگار ہوگا اور سجدہ سہو پھر بھی واجب ہوگا۔ سجدہ سہو واجب ہو گیا تھا لیکن جان کر یا بھول کر ادا نہ کیا، یہاں تک کہ درود اور دعا پڑھنے لگا، تو اب سجدہ سہو کر لے۔ عالمگیری مراکی اور اگر ایک طرف یا دونوں طرف سلام بھی پھیر لیا ہے، تب بھی جب تک نماز توڑنے والی کوئی بات نہ ہو جائے پھر بھی سجدہ سہو کیا جا سکتا ہے۔ اگر اب بھی نہ کیا تو نماز لوٹانا واجب ہے۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے، ہم سب کو 5 وقت نماز با جماعت پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کی خطاؤں کو معاف فرمائے۔